भारत ने जंग मुसल्लह की तो तैयार रहे। पाक फौज भरपूर और फैसला कुन जवाब देगी। आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत स्पेशल कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का दुश्मन को वाज़ेह पैगाम। शुरका ने आज़म जाहिर किया कि पाक फौज हर कीमत पर मादर वतन का दिफा करने के लिए तैयार है। कॉन्फ्रेंस में अस्करी क़यादत ने कहा, पाकिस्तानी अवाम की उमंगों का हर कीमत एहतराम किया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा, अफवाज अपने अवाम के साथ मुत्तहिद खड़ी है। सिपह सलार ने मकबूजा कश्मीर में भारतीय मजालिम पर शदीद तशवीश का इजहार किया। फोरम ने कहा, भारतीय अफवाज LOC पर शहरियों को मुसलसल निशाना बना रही है। पहलगाम ड्रामे का मकसद पाकिस्तान की तवज्जो मगरबी सरहदों और इक्तिसादी बहाली की कोशिशों से हटाना है। शुरका ने भारत का पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करना इंतहाई खतरनाक करार दिया। कहा, भारतीय हरकत से 24 करोड़ आबादी मुतासिर होगी। फोरम ने पाकिस्तान में दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में भारतीय फौज और इंटेलिजेंस के मुलव्वस होने पर भी तशवीश का इजहार किया। भारतीय फौज की दहशतगर्दी के नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद हैं। रियासती सरपरस्ती में होने वाले इक़दाम बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी और नाकाबिले कबूल हैं। पहलगाम वाक़े से पाकिस्तान का कोई ताल्लुक नहीं। कभी ऐसा कदम नहीं उठाएंगे जिससे इलाकाई अमन और सलामती को खतरा हो। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी और इमाराती सफ़ीरों से मुलाकातों में गुफ्तगू। सऊदी सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालकी से मुलाकात में कहा, पाकिस्तान ने हमेशा हर किस्म की दहशतगर्दी की मजम्मत की है। पहलगाम वाक़े को बगैर सबूत पाकिस्तान से जोड़ने का इल्ज़ाम मुस्तरद करते हैं। सऊदी अरब समेत बरादर मुल्क कशीदगी में कमी के लिए भारत पर दबाव डालें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुत्तहिदा अरब इमारात के सफ़ीर हमाद उबैद इब्राहिम ने भी मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने कहा, पहलगाम वाक़े की शफाफ और गैर जानिबदाराना बैनुल-अक़वामी तहक़ीक़ात की ज़रूरत है। UAE के सफ़ीर ने कहा, ख़ित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करेंगे। वज़ीर आज़म से कुवैत के सफ़ीर भी मिलने आए। कहा, कुवैत इलाकाई अमन और सलामती के लिए पाकिस्तान के विजन का हामी है। अमरीकी नायब सदर का भारत को इश्तियाल अंगेजी न करने का मशवरा। JD वंस ने फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू में कहा, भारत ऐसा कदम ना उठाए जो बड़े तनाज़े का सबब बने। दो जोहरी ताकतों में कशीदगी पर तशवीश है। पाकिस्तान और भारत में दोस्तों से राब्ते में है। पाकिस्तान जिम्मेदार एटमी ताकत है। उम्मीद है भारत से ताउन करेगा। पाक भारत कशीदगी पर सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास बुलाने का इंदिया। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल के सदर का कहना है, पाक भारत कशीदगी में कमी ना आई तो हंगामी इजलास बुला सकते हैं। कहा, मुख्तलिफ मुल्क पाकिस्तान और भारत से राब्ते में है। उम्मीद है कशीदगी कम करवाने की कोशिशें मुअस्सर साबित होंगी। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल से पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार की हम मुलाकात। खित्ते में बढ़ती कशीदगी में कमी के लिए कोशिशों पर गुफ्तगू। सेंतास माहदे की खिलाफ वर्जी की गई तो पाकिस्तान इस स्ट्रक्चर को तबाह कर देगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है, भारतीय राफेल तैयारे मुसलसल पाकिस्तानी सरहदों के करीब उड़ान भर रही हैं। भारत हमें मुसलसल इश्तियाल दिला रहा है, लेकिन याद रखे, हम पहल नहीं करेंगे। भारत को फेस सेविंग नहीं करने देंगे, उनका मुंह काला करेंगे। भारत के पाकिस्तान पर इल्ज़ामात का अमरीका को भी यकीन नहीं। अमरीकी नायब सदर ने गुंजाइश निकाली, भारत फेस सेविंग के लिए कुछ करना चाहे तो कर ले। JD वेंस ने कहा, भारत ऐसा रद्द-ए-अमल दे जिससे इलाकाई तनाज़ा पैदा न हो। पाक भारत कशीदा सूरत हाल में पाकिस्तान का कोई किरदार नहीं। न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तक़िल मंदूब आसिम इफ्तिखार की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, भारत का दहशतगर्दी का ट्रैक रिकॉर्ड मौजूद है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को दौरा पाकिस्तान की दावत दी। आज़ादी, इज्जत और मुल्क की हिफाजत करेंगे। भारत ने पहलगाम वाक़े का इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाकर अंदरूनी सियासत के लिए इस्तेमाल किया। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार के आलमी रहनुमाओं से राब्ते। यूरोपीय यूनियन की नुमाइंदा अमूर खारजा सिक्योरिटी पॉलिसी से टेलीफोनिक राब्ता। बताया कि पाकिस्तान पहलगाम हमले की आज़ादाना और शफाफ तहकीकात के लिए तैयार है। इसाक डार के डेनमार्क और पनामा के वज़ीर ख़ारजा से भी राब्ते। भारत के बेबुनियाद इल्ज़ामात और एकतरफ़ा इक़दामात से मुतल्लिक़ आगाह भी किया। कौमी इत्तेहाद और यकजहती के लिए पार्लियामेंट का किरदार काबिल तहसीन है।
تمام سیاسی جماعتوں کا یک زبان ہونا خوش آئند ہے۔ سربراہ نون لیگ نواز شریف کی سینیٹر عرفان صدیقی سے ملاقات میں گفتگو، کہا یک زبان ہونے سے قومی یکجہتی کو فروغ۔ پاک فوج بھرپور جنگی مشقوں میں مصروف، جدید ہتھیاروں اور ساز و سامان سے آپریشنل تیاری کی گئی۔ مشقوں میں افسران اور جوانوں کی پیشہ ورانہ مہارت کی بھرپور جھلک دکھائی دی۔ جنگی مشقوں کا مقصد دشمن کی کسی بھی جارحیت کا بھرپور جواب دینا ہے۔ ہم وہ قوم ہیں جو گرے ہوں کو اٹھا کر چائے پلانا جانتے ہیں، آنکھیں دکھانا بھی جانتے ہیں، آنکھیں نکالنا بھی جانتے ہیں۔ گورنر سندھ کامران ٹسوری کہتے ہیں اگر ہم پر جنگ مسلط کی گئی تو ہم منہ توڑ جواب دیں گے۔ مودی سرکار یہ بھول گئی ہے، پاکستانی قوم 1947 سے جنگ کا سامنا کر رہی ہے۔ جامع کراچی کی مرکزی لائن کا مرمتی کام 4 دن بعد بھی مکمل نہ ہو سکا۔ یونیورسٹی روڈ، گلشن اقبال، صدر ٹاؤن، جمشید ٹاؤن اور لیاری والوں کا انتظار بڑھ گیا۔ پانی اتوار تک نہیں ملے گا، واٹر بورڈ حکام نے صاف صاف بتا دیا۔ مرمت وقت پر نہ ہونے کا ملبہ پرانی لائنوں پر ڈال دیا، کہتے ہیں بوسیدہ لائنوں کی وجہ سے کام کی رفتار سست ہو گئی ہے، کوشش ہے اتوار تک کام مکمل کر لیں۔ پاکستان میں مہنگائی 60 سال کی کم ترین سطح پر آ گئی۔ ادارہ شماریات کے مطابق اپریل میں مہنگائی کی شرح 0.3% پر آ گئی۔ رواں مالی سال کے 10 ماہ میں مجموعی مہنگائی کی شرح 4.73% ریکارڈ کی گئی۔ گزشتہ مالی سال کے اسی عرصے میں مہنگائی کی شرح 25.97% تھی۔ اسٹیٹ بینک کا کہنا ہے رواں مالی سال کے دوران مہنگائی کی مجموعی شرح 6.5% تک رہنے کا امکان ہے۔ مسابقتی ٹرائبیونل کا کراچی میں دودھ کی قیمتوں پر بڑا فیصلہ، ڈیری فارمز کو کراچی میں دودھ کی قیمتوں کا گٹھ جوڑ ختم کرنے کا حکم۔ ملک کے سب سے بڑے شہر میں کسی کو دودھ کی قیمتوں میں منمانی کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ ڈیری فارمز اپنی مرضی سے نرخ جاری نہیں کر سکتے۔ مسابقتی ٹرائبیونل کا کراچی ڈیری فارمرز ایسوسی ایشن کو انڈر ٹیکنگ جمع کرانے کا حکم۔ ٹرائبیونل نے شاکر گجر اور سکندر نگوری کے جرمانے 10 اور 5 لاکھ سے کم کر کے 1.5 لاکھ روپے کر دیے۔ سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی سینیٹر اعجاز چودھری کی ضمانت منظور کر لی۔ 1 لاکھ روپے کے مچلکے ٹرائل کورٹ میں جمع کرانے کا حکم۔ اسپیشل پروسیکیوٹر نے بتایا اعجاز چودھری نے لوگوں کو اکسایا اور سازش کا بھی حصہ رہے۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے ریمارکس دیے اعجاز چودھری کے خلاف کیس اتنا ہی مضبوط تھا تو وہ فوجی عدالت میں لے جاتے، ضمانت کو بطور سزا استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ سندھ ہائی کورٹ نے منشیات کی اسمگلنگ اور سپلائی کیس میں گرفتار ملزم ساحر کی درخواست ضمانت منظور کر لی۔ ملزم ساحر کو 10 لاکھ روپے کے مچلکے جمع کرانے کا حکم۔ غیر قانونی کال سینٹر چلانے کے کیس میں ملزم ارمغان کو 5 روزہ جسمانی ریمانڈ پر سائبر کرائم کے حوالے کرنے کا حکم دے دیا گیا۔ کراچی میں 8 کروڑ روپے مالیت کے گدھوں کی کھالوں کی اسمگلنگ ناکام، مقدمہ درج۔ کسٹمز انفورسمنٹ کراچی کے مطابق 14,000 کلو گرام وزن کی حامل گدھے کی کھالوں کو کنٹینر میں چین بھیجا جا رہا تھا۔ اس کی برآمدی دستاویزات میں چمڑے کی مصنوعات کے 285 پیکجز کو ظاہر کیا گیا تھا۔ بھارتی جارحیت کے خلاف اوورسیز پاکستانیوں اور کشمیریوں کا پیرس میں ایفل ٹاور کے سامنے تاریخی مظاہرہ۔ پیپلز پارٹی، تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون سمیت تمام سیاسی جماعتوں کے سینکڑوں کارکنوں کی شرکت۔ پاکستان زندہ باد اور پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگائے۔ مظاہرین سے خطاب میں پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کے صدر افضل بٹ نے اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا کہ وہ عالمی سطح پر پہلگام واقعے کی تحقیقات کرائے۔ بارسلونا میں اوورسیز پاکستانیوں کا بھارت کی اشتعال انگیزیوں کے خلاف احتجاج۔ واشنگٹن میں بھارتی سفارت خانے کے سامنے آج احتجاجی مظاہرے کی کال۔ لندن میں بھارتی ہائی کمیشن کے باہر سکھوں کا احتجاج۔ فیصل کا بڑھائے جوش، کرکٹ کا مقبول ترین پروگرام ہر لمحہ پر جوش۔ سابق سٹار کرکٹرز باسط علی نے کہا اسلام آباد کا ٹاس جیت کر بیٹنگ کرنا نقصان دہ ثابت ہوا۔ کامران اکمل کہتے ہیں اسلام آباد نے آج اپنے مین کھلاڑیوں کو نہیں کھلایا، شاداب بھی انجرڈ ہو گئے، بولنگ نہیں کپتانی میں فرق آیا۔ آج مہمان بنے شیر افضل مروت، کھیلا معصومانہ کھیل،
کہا PSL میں میری فیوریٹ ٹیم اسلام آباد یونائٹڈ ہے. میں نے پارٹی کے لیے بے لوث خدمات انجام دی. جن کاموں کا بیڑا اٹھایا اس کی کوئی قیمت نہیں لی. عادی اور مصطفیٰ چودھری نے چہروں پر مسکراہٹیں بکھیری.